बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहने वाला है। आज हम पढ़ेंगे इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी मैनेजमेंट में जो टॉपिक है हमारा एप्लीकेशन सिक्योरिटी, और मोहम्मद शौकत असलम बेटा आपकी खिदमत में हाजिर है। और ये कोर्स बेसिकली यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब की तरफ से पंजाब कॉलेज मिलिट्री में ATP IT वालों के लिए ऑफर किया जा रहा है। तो इसमें हम पढ़ेंगे सबसे पहले एप्लीकेशन बेसिकली होती क्या है, इसका मतलब क्या है। मतलब आप कोई भी गेम खेल रहे हैं इंटरनेट के ऊपर, और या आप जो है बैंकिंग को इंटरनेट जो है यूज़ कर रहे हैं, और उसके बाद वेबसाइट को एक्सेस कर रहे हैं, या कोई ईमेल वगैरह चेक कर रहे हैं, जिस तरह के सॉफ्टवेयर है ईमेल या याहू का, या कोई फेसबुक यूज़ कर रहे हैं। मतलब आप जितनी भी चीज़ एक्सेस कर रहे हैं इंटरनेट से, तो हम इनको कह सकते हैं कि ये सारी की सारी एप्लीकेशन हैं। अब एप्लीकेशन सिक्योरिटी बेसिकली ये जो सॉफ्टवेयर में यूज़ होती है, हार्डवेयर में यूज़ होती है, और एक ये प्रोसीजरल मेथड है। ये बेसिकली प्रोटेक्ट करता है आपकी एप्लीकेशन को किससे, एक्सटर्नल थ्रेट से। अब एक्सटर्नल थ्रेट्स कौन से होते हैं? एक्सटर्नल थ्रेट्स मतलब ये थर्ड पार्टी अटैक्स होते हैं जो कि आपके सिस्टम की या ऑर्गेनाइजेशन को जो है वो नुकसान पहुंचाते हैं। इसको कहते हैं एक्सटर्नल थ्रेट्स। और अगर हम कहें कि अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन का बंदा जो है तो उसी ही ऑर्गेनाइजेशन में कोई अटैक करता है, तो ये बेसिकली क्या कहलाएगा, इंटरनल थ्रेट। तो उसके बाद जो है टाइप्स ऑफ एप्लीकेशन सिक्योरिटी के हम देखते हैं कितने हैं। बेसिकली ये 4 किस्म के होते हैं: डाटाबेस, ईमेल, इंटरनेट एंड ई कॉमर्स। तो सबसे पहले हम देखते हैं डाटाबेस सिक्योरिटी। डाटाबेस सिक्योरिटी क्या होती है? ये बेसिकली कलेक्टिव मेजर्स होते हैं जो कि इस्तेमाल होते हैं प्रोटेक्शन में और इस डाटाबेस को सिक्योर करने में, या डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को जो है वो प्रोटेक्ट करती है थ्रेट्स और अटैक्स से। तो आगे हम देखते हैं कि इसके कंपोनेंट्स कौन से हैं, डाटाबेस ऑफ कंपोनेंट्स। सबसे पहले डाटा होता है। डाटा बेसिकली क्या होता है? ये आपका नाम भी हो सकता है, आपका मोबाइल नंबर हो सकता है, आपका एड्रेस हो सकता है, आपका ईमेल एड्रेस हो सकता है, और ये सारे का सारा डाटा कहलाता है जो कि आपने स्टोर किया हुआ होता है एक जगह पे। तो उसके बाद क्या होता है, डाटाबेस सर्वर क्या होता है? ये बेसिकली मैनेज करता है आपके डाटाबेस को सिस्टम के ऊपर, और उसके बाद जितना भी डाटा कलेक्शन होती है सारे इसके ऊपर और होती है। ये सारे का सारा जो है ये क्या कहलाता है, डाटाबेस सर्वर। आगे DBMS देखते हैं। ये बेसिकली डाटाबेस को क्रिएट करने के लिए इस्तेमाल होता है, एक सॉफ्टवेयर है, और इसको हम इसकी मिसाल दे सकते हैं SQL, MySQL, MS Access। उसके बाद है जी सिक्योरिटी कंट्रोल कैसे करता है डाटाबेस में। सबसे पहला है जी डाटाबेस बैकअप। डाटाबेस बैकअप के जरिए आप कैसे जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं। बेसिकली आप जो है जब इंटरनेट पे आते हैं तो फिर जो है वो अटैक्स के अंडर आप रहेंगे, अटैक्स आपके ऊपर होंगे। तो आप पहले के क्या करते हैं कि आप बैकअप बना लेते हैं, डे बाय डे या वीकली जो है कोई भी बैकअप बना लेंगे। और उसको बैकअप का मतलब ये है कि आप उस डाटा को जो है वो स्टोर कर देते हैं किसी भी जगह पे, और जब अटैकर जो है अटैक करते हैं तो फिर क्या होता है, उस दिन का डाटा जो है वो अटैक करने के बाद ये है कि जो पिछले दिनों वाला जितना भी डाटा होगा आप बैकअप के जरिए वो सारे का सारा डाटा जो है वो जो है दोबारा उसको इस्तेमाल में ला सकते हैं। इसको कहते हैं डाटाबेस बैकअप। उसके बाद दूसरा पॉइंट है जी डाटा आर्काइविंग। आर्काइविंग क्या होता है जी? ये जितना भी डाटा होता है जो कि हम इस्तेमाल करते हैं डे बाय डे, या जो है बाद औक़ात हम जो है डाटा जो है वो उसको इस्तेमाल नहीं करते, तो इसका क्या होता है, जब कोई हमें इस्तेमाल फ्यूचर में मुस्तक़बिल में हम जो है ज़रूरत पड़ती है इस डाटा की, तो इस डाटा को हम आर्काइविंग डाटा कहते हैं। तो ये डाटा जो है बेसिकली सेपरेट होता है बैकअप डाटा से। अगला तीसरा पॉइंट है जी डाटा डिस्पोजल। क्या होता है जी? डाटा जिसकी हमें ज़रूरत नहीं होती, इस किस्म के डाटा को, चाहे वो करंटली हो चाहे वो फ्यूचर में हो, हमें जो है ऐसे डाटा की जो है वो कभी ज़रूरत नहीं पड़ती। हम क्या करते हैं, इस डाटा को डिस्पोज कर देते हैं, डिस्ट्रॉय कर देते हैं। और कहाँ से? इसको बेसिकली हम डिवाइस से जो है वो डिस्ट्रॉय करेंगे, डिस्पोज करेंगे, फिर जाके ये डाटा क्या हो जाएगा, डिस्पोज हो जाएगा। उसके बाद आगे देखते हैं जी दूसरा पॉइंट है हमारा ईमेल सिक्योरिटी। हम कैसे कर सकते हैं, ईमेल को हम सिक्योर कैसे बना सकते हैं। ईमेल सिक्योरिटी मेजर्स यूज्ड टू सिक्योर द एक्सेस, कि हम इसको एक्सेस कर सकें सिक्योर वे के साथ। तो इसके जो कंटेंट्स हैं वो पहले देख लेते हैं। सबसे पहले स्पैम। स्पैम बेसिकली क्या होता है? ये ईमेल सिक्योरिटी जो है कैन ब्रेक थ्रू नो नंबर ऑफ स्पैम। बहुत सारे स्पैम जब आपकी ईमेल के अंदर आ जाते हैं
تو اس سے کیا ہوتا ہے وہ آپ کی سیکورٹی ہے وہ بریک ہو سکتی ہے. نمبر آف ای میلز کیا ہوتی ہیں جب آپ اس فارم میں آتی ہیں کیٹاگرائز وائز، دین کیا کرتے ہیں آپ ان کو اوپن کرتے ہیں. اس کے اندر کیا ہوتی ہے بیسیکلی کچھ اٹیچمنٹس ہوتی ہیں، کچھ لنکس ہوتے ہیں جن کے ذریعے جیسے ہی آپ ان لنکس کو اٹیچمنٹس کو اوپن کرتے ہیں وائرس کیا ہوتا ہے آپ کے سسٹم میں آ جاتا ہے اور اٹیکر جو ہے وہ اپنا آپ کے سسٹم پہ اٹیک کر دیتے ہیں. تو بیسیکلی جی میل اور یاہو والوں نے کیا ہوتا ہے فلٹر لگائے ہوتے ہیں، وہ باقاعدہ ان کو چیک کرتے ہیں اور اس کے بعد آپ کے ای میل میں وہ چیزیں آتی ہیں. تو جو اس میں آپ کو سمپلی مشورہ دوں گا کہ آپ سپام کی جب بھی آپ اوپن کریں اس میں سے اگر کوئی آپ کے جاننے والا ای میل آیا ہوا ہے تو اس کو آپ اوپن کر لیں، باقی کبھی بھی آپ سپام کو نہ اوپن کریں اور اس کی جو جتنی بھی ای میلز آتی ہیں ان کو آپ فوراً ریموو کر دیا کریں، ڈیلیٹ کر دیا کریں. اب دوسرا پوائنٹ ہے کہ وائرس بیسیکلی کیا ہوتا ہے، وائرس مختلف قسم کے ہوتے ہیں اور مختلف نام کے ہوتے ہیں اور ان میں بڑی اٹریکشن ہوتی ہے. یہ باقاعدہ اٹیچمنٹ کے ذریعے آتے ہیں اور جیسے ہی آپ ان کو اٹیچمنٹس کو اوپن کرتے ہیں یہ آپ کے سسٹم میں داخل ہو جاتے ہیں. تو وائرس جب بھی آپ کے کمپیوٹر میں آپ ہمیشہ کیا کریں اس کے لیے اینٹی وائرس کا لازمی استعمال کریں تاکہ آپ کے سسٹم میں یہ وائرس نہ آ سکے. آگے تیسرا پوائنٹ ہے جی فشنگ. فشنگ کیا ہوتی ہے؟ یہ ایک پاورفل اٹیک ہے جو آپ کے ای میل آئی ڈی اور پاسورڈ کو ایزیلی ہیک کر سکتا ہے. اور اس کے علاوہ جی میل پیج جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، ایک تھرڈ پارٹی کیا ہوتی ہے آپ کا جی میل جو ہے پیج وہ اس کو بنا لیتی ہے اور پھر آپ کو کیا کر دیتی ہے سینڈ کر دیتی ہے. آپ اس جی میل پیج پہ کیا کرتے ہو اپنا ای میل آئی ڈی اور پاسورڈ انٹر کرتے ہو، دین اس کے بعد اس کو آپ شیئر کر دیتے ہو. دین کیا ہوتا ہے وہ آپ کا ای میل اور پاسورڈ جو ہے اس کو ہیک کر لیتا ہے اور نیکسٹ ان فیوچر میں آپ جو ہے آپ اس اپنے ای میل آئی ڈی کو یوز نہیں کر سکتے. اس کو کہتے ہیں فشنگ. اس کے بعد ہم آگے دیکھتے ہیں، آگے جو ہے ہمارا جو ہے وہ نیکسٹ جو ہے وہ انٹرنیٹ سیکیورٹی ہے. تیسرا پوائنٹ ہمارا تیسری ٹائپس ہے ہماری. یہ ریفر کیا کرتی ہے بیسیکلی سیکیورنگ کمیونیکیشن آور انٹرنیٹ. یہ جو ہے جو بھی کمیونیکیشن ہماری انٹرنیٹ کے اوپر ہوتی ہے اس کو بیسیکلی سیکیور کرنے کی کوشش کرتا ہے اور اس کے جو ہے وہ فالوئنگ تھریٹس ہے جو کہ انٹرنیٹ پہ ہو سکتے ہیں. سب سے پہلا جو ہے وہ وائرس ہے. وائرس کیا کرتا ہے آپ کے سسٹم کو ڈسٹروائے کر دیتا ہے، شدید قسم کا نقصان پہنچا سکتا ہے اور یہ مختلف قسم کے وائرس ہوتے ہیں. اور وارمز کیا ہوتے ہیں؟ وارم بیسیکلی یہ ریپلیکیشن کریٹ کرتا ہے، ڈپلیکیشن کریٹ کرتا ہے. کوئی بھی جو ہے اگر آپ سپوز نیو فولڈر بناتے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے ایک کی بجائے وہ کئی نیو فولڈر جو ہے وہ کریٹ کر دیتا ہے. اس کو کہتے ہیں وارم. ٹروجن ہارس کیا ہوتا ہے؟ یہ بیسیکلی مس لیڈ کرتا ہے، مس گائڈ کرتا ہے، فراڈ کرتا ہے آپ لوگوں کے ساتھ، دکھاتا کچھ اور ہے اور دیتا کچھ اور ہے. تو اس کو کہتے ہیں ٹروجن ہارس. اور اس کے بعد ہے جی ٹریپ ڈورز. کیا ہوتے ہیں؟ یہ بیسیکلی بیک ڈور سے اٹیک کرتا ہے آپ کے سسٹم پہ. یہ بیسیکلی کون ہوتے ہیں؟ جو بہترین جو بڑے پروگرامر ہوتے ہیں وہ اس کو کریٹ کرتے ہیں اور اس کے اندر تھوڑی بہت کمیاں ڈال دیتے ہیں تاکہ بعد میں جو ہے وہ آپ کے ساتھ کانٹیکٹ کر کے جو ہے وہ پروگرامر جو ہے وہ اس سے جو ہے کافی سارا فائدہ اٹھا سکے. اس کو کہتے ہیں ٹریپ ڈورز. اس کے بعد ڈینیل آف وائرس کیا ہوتے ہیں؟ اب ایک اتھینٹک یوزر جو ہے وہ جب جو ہے اتھینٹک اپنے ریسورسز کو استعمال نہ کر سکے تو اس کو کہتے ہیں ڈینیل آف وائرس ہے. اور بوم کیا کہلاتا ہے جی؟ بوم بیسیکلی یہ ایک سرٹین کنڈیشن میں جو ہے وہ ایکٹیو ہوتا ہے اور ایک پرٹیکولر ٹائم پہ ایک مخصوص ٹائم پہ یہ کریٹ ہوتا ہے. اس کو کہتے ہیں بوم. اس کے بعد اسپوف کیا ہوتا ہے؟ تھرڈ پارٹی میک فول یوزنگ آئی پی ایڈریس ٹو ہیئر ٹو کمپیوٹر کمیونیکیشن ود ایچ ادر. اس کی ہم ایگزامپل لیں تو دو کمپیوٹر آپس میں بات کر رہے ہیں تو تھرڈ پارٹی کیا کرے گی؟ ایک کمپیوٹر کا آئی پی ایڈریس جو ہے اس کو جو ہے وہ کاپی کر لے گی. کاپی کرنے کے بعد جو دوسری پارٹی ہے اس کو جو ہے وہ کہہ دے گی یہ جو ہے آئی پی ایڈریس سے میں نے بات کی ہے. تو اس طرح جو ہے وہ اس کے دوسری پارٹی کے جو کمپیوٹر میں وہ انٹر ہو کر جو ہے وہ اس کو شدید قسم کا نقصان پہنچا سکتے ہیں. اس کو کہتے ہیں اسپوفس. اس کے بعد ہے جی چوتھا ٹائپ جو ہے وہ ہے ای کامرس سیکورٹی. ای کامرس کی سیکورٹی بیسیکلی کس طرح ہوتی ہے، کیسے ہوتی ہے؟ موسٹ کامن سیکورٹی تھریٹس آر الیکٹرانک پیمنٹ سسٹم. الیکٹرانک پیمنٹ سسٹم جتنے بھی ہوتے ہیں اس میں جو ہے وہ کافی جو ہے وہ سیکورٹی تھریٹس جو ہے وہ پائے جاتے ہیں. اس میں ای کیش بھی آ جاتا ہے، ڈیٹا مس یوز بھی ہو سکتا ہے، کریڈٹ ڈیبٹ کارڈ کے فراڈ وغیرہ بھی ہو سکتے ہیں. اور مزید ہم دیکھیں کہ ای کامرس سیکورٹی میجرز کیا ہوتے ہیں. یہ بیسیکلی پروٹیکٹ کرتا ہے ٹرانزیکشن جو ہماری انٹرنیٹ کے اوپر ہو رہی ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ کون سے تھریٹس ہو سکتے ہیں ای کامرس پہ؟ سب سے پہلا جو ہے الیکٹرانک پیمنٹ سسٹم.
जो इतना भी इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम और होता है, जैसा कि मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर हम यूज कर रहे होते हैं या आप किसी की वेबसाइट पे कर रहे होते हैं, तो आप इसको कह सकते हैं ये कि फुल्ली सिक्योर्ड नहीं होता। ये बेसिकली क्या होता है, इसमें खदशात होते हैं थ्रेट्स के आने के और इसमें फ्रॉड होने के चक्कर होते हैं। तो दूसरा पॉइंट है ई कैश। ई कैश में बेसिकली ये फिजिकली जो है ट्रांजैक्शन नहीं हो रही होती, इसके अंदर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन हो रही होती हैं। इसमें जो है ज्यादा से ज्यादा वो जो है वो थ्रेट्स आने के चांसेस हो सकते हैं और आपकी पेमेंट को जो है वो गायब कर दिया जा सकता है। उसको कैसे रिकवर करेंगे, ये सारी चीजें ई कॉमर्स सिक्योरिटी के जरिए होती हैं। क्रेडिट डेबिट कार्ड के बेसिकली क्या होता है, आजकल जो है अटैकर्स क्या करते हैं, एक क्लोन बना लेते हैं आपके डेबिट और क्रेडिट कार्ड का, और उसके बाद जो है वो आपके कार्ड को यूज करते हैं और उसके बाद वो जो है जितने भी पैसे हैं वगैरह आपकी एटीएम मशीन से निकालते हैं और या क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग वगैरह करते हैं। तो एक क्लोन बनाने के बाद ये सारी चीजें कर लेते हैं। या फिर वो क्या करते हैं, वो आप हमेशा एक बात याद रखिएगा कि आपने कभी भी सीवीवी कोड जो है वो शेयर नहीं करना किसी के साथ, और अपने कार्ड को हमेशा जो है वो सिक्योर करके रखें। तो ये बेसिकली थी क्या थी, ई कॉमर्स सिक्योरिटी। तो उसके बाद आप इस लेक्चर पे लाइक्स भी कर सकते हैं, कमेंट्स भी कर सकते हैं। उम्मीद है आपको आज वाला लेक्चर जो है वो समझ आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे। अल्लाह हाफिज।